अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा शाहिद और आप देख रहे हैं PSA डिजिटल न्यूज़ चैनल। आइए नजर डालते हैं आज की ब्रेकिंग न्यूज़। बानी पाकिस्तान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की 144वीं सालगिरह का केक मुस्लिम लीग हाउस लाहौर में काटा जा रहा है। इसके साथ साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मसीही बरादरी के साथ इदारे यकजहती के लिए क्रिसमस का केक भी काटा जा रहा है। यहाँ पर लीगी मेंबरान सूबाई कौमी असम्बली, ख्वाजा बरादरान और ख़वातीन व हज़रात की एक खासी तादाद मौजूद है। हमारे नुमाइंदे मियां मोहम्मद मंशा शाहीन की रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ पर 3 केक जो हैं काटे गए हैं। इस तकरीब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग और कायद-ए-आज़म जिंदाबाद के नारे भी लगाए गए। आइए आपको इस तकरीब का अहवाल दिखाते हैं कि लीगी कारकुनान ने, लीगी लीडरान ने क्या कहा। शुक्रिया कायद-ए-आज़म कि आज उन्होंने हमें एक आज़ाद मुल्क दिया और उस मुल्क को हमारे पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ ने संवारा। आज मैं अपने मसीही भाइयों बहनों की भी शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने पाकिस्तान की जो जद्दोजहद थी उसमें अपना हिस्सा डाला और आज हम सब मिलकर ये खुशी का दिन मना रहे हैं। जिस तरह फातिमा जिन्ना ने कायद-ए-आज़म का साथ दिया, आज मैं अपने तमाम मसीही भाइयों को, मुसलमान भाइयों को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग के तमाम कारकुनान को, तमाम लोगों को ये यकीन दिलाती हूँ कि फातिमा जिन्ना की तरह यहाँ पे खड़ी हुई हर खातून और पाकिस्तान की हर बच्ची फातिमा जिन्ना बनेगी और इनके साथ मुल्क को बचाने में अपना किरदार अदा करेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। और तो यदि ये मुताबिक करो। देखें, सिर्फ एक फिक्रा कहना चाहूंगा कि वो कायद जिसने पाकिस्तान बनाया और वो कायद जिसने पाकिस्तान संवारा, दोनों फाउंडर और बिल्डर दोनों की आज सालगिरह है। हम इन दोनों कायदीन को दिल की अथाह गहराइयों से इश्क भी करते हैं और सलाम क़दर भी पेश करते हैं और इंशाअल्लाह यही कायद जो चिराग है जलेंगे तो रोशनी होगी और इंशाअल्लाह बहुत जल्द वो लोग जो ये समझते हैं कि शायद नवाज शरीफ किस्सा पारीना बन चुका, उनकी इतला के लिए है कि वो ये तमाम चीज़ें पहले भी आजमा चुके हैं। नवाज शरीफ हाई जैकट भी बने थे, नवाज शरीफ जला वतन भी हुए थे, नवाज शरीफ की जायदादें भी कुर्क हुई थी, लेकिन उस ज़ाते बारी ताला ने जब अपनी रहमत की तो सब बदल गया। अब भी इंशाअल्लाह उस ज़ाते बारी ताला से हम सबको उम्मीद और इंशाअल्लाह ताला तवक्का है कि वो हम पर सब पर अपनी रहमत करेगा और सब बदलेगा और इंशाअल्लाह ताला मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का झंडा पकड़कर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ पाकिस्तान की तकदीर संवारेंगे और बदलेंगे इंशाअल्लाह। हम सब अपने मुल्क के लिए दुआगो हैं। ये तमाम चेहरे जो आपके सामने खड़े हैं, ये शीशा पराई दीवार की तरह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तर मुश्किलात के बावजूद खड़े हैं। आप तमाम साथी जो कारकुन साथी हैं, आप सफ़े अव्वल के हमारे अल्हम्दुलिल्लाह सिपाही भी हैं और इस पार्टी का हरावल दस्ता भी हैं। मैं आप तमाम कारकुनों की जुर्रत को, आपकी कमिटमेंट को, जो पीछे भी खड़े हैं, जो पीछे भी खड़े हैं, जो साइड पे भी खड़े हैं, आपको सलाम पेश करता हूँ। अल्लाह ताला आप सब पर अपनी रहमत रखे। आज हम बहुत अहम जो इवेंट है उसके लिए यहाँ इकट्ठे हैं और आज सबसे पहले जो जज्बा देख रहा हूँ अल्लाह के फजल से रोज़ ब रोज़ मियाँ साहब के हक़ में जज्बा जो है वो जाता जा रहा है और इस वक्त इंशाअल्लाह हम अपने मकसद की तरफ बहुत तेज़ी के साथ जा रहे हैं। तो आपको पता है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कभी ऐसी सियासत नहीं की जिसमें उनका कोई अपना फायदा हो। उन्होंने हमेशा नेशनल लेवल की बातें की हैं और आपके सामने मैं उसके के अभी मेरे भाई ये बात कर रहे थे ये बातें, तो आज जब ये घर से निकल के आया तो देख रहा था कि हर तरफ गोबर ही गोबर है, गंदी गंदी सड़कों पे ये गंदे चीज़ें और वो पड़ी हुई थी। इसको रिमूव करने के लिए कोई बंदा नजर नहीं आ रहा था। तो लाहौर का चंद दिनों में आप ये हाल देखें तो ये क्या आप जो मुल्क को अपने फेवर कर रहे हैं या उससे करेंगे। मुझे आपको शुक्रिया अदा करना है। जिस तरह यहाँ पर ख्वाजा सलमान रफीक साहब ने बात की, मैं सिर्फ आज ये कहना चाहूँगा
کہ مسلم لیگ نون کی طرف سے ہمارے مسیحی بھائیوں کو بہت بہت جو ہے کرسمس کی مبارکباد. اور آج کا دن ایک بہت اہم دن ہے. آج قائد اعظم جنہوں نے کہا تھا کہ دو قومی نظریہ جب تک زندہ ہے تب تک پاکستان اپنی جگہ پر کھڑا ہے، آج اس دو قومی نظریے کو لے کر چلنے والی جماعت، پاکستان کے استحکام کی بات کرنے والی جماعت مسلم لیگ نواز کے قائد میاں نواز شریف صاحب کا بھی سالگرہ ہے. اور آج کے دن ہم یہ تجدید عہد کرتے ہیں کہ جو سیکرٹری جنرل خواجہ عمران نذیر نے بات کی تھی کہ آپ ہمارے پہ پرچے دیں، آپ ہمارے خلاف ریفرنس بنائیں. یہ حکومت جو سلیکٹڈ کہتا رہا کہ جو اب کہہ رہا ہے کہ ہمیں تو تجربہ ہی نہیں تھا. بھئی تجربہ نہیں تھا تو اس کے منہ پہ ایل لگا دیں کہ لرننگ جو ہے یہ لرننگ لائسنس اس کو دیا جائے پہلے. اور یہ بات پہلے بزدار بھی کہتا رہا کہ مجھے تجربہ نہیں، میں نیا ہوں. اور یہ نیا پاکستان نیوں کے ہاتھ میں دے کے پرانے پاکستان کا بیڑا غرق نہ کیا جائے. اور آج مسلم لیگ نون اس بات کا تجدید عہد کرتی ہے. ہمارے ورکر، ہمارے کارکن، ہمارے جو منتخب نمائندے آج پاکستان کے لیے جتنی مرضی قربانی دینی پڑی اپنے قائد میاں نواز شریف صاحب کے سنگ، میاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز جن کو جعلی مقدمات میں جیلوں میں ڈالا ہوا ہے، ان کے سنگ، مریم نواز کے سنگ ہم پاکستان کو وہی پاکستان بنائیں گے جس نے ایٹمی دھماکے کیے تھے، جس نے موٹر ویز بنائی تھی، جس نے ترقی کے سفر کا آغاز کیا تھا. اور پاکستان کو روشن پاکستان بنائیں گے. پاکستان پاکستان. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انتہائی واجب الاحترام جناب ملک پرویز صاحب صدر لاہور، انتہائی واجب الاحترام عمران نذیر صاحب جنرل سیکرٹری، انتہائی واجب الاحترام وسیم شاہ صاحب اور تمام پارلیمنٹیرین جو یہاں پہ موجود ہیں. میں پریس والوں کو بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، تمام پارٹی ورکرز کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آج اس پروکار تقریب کا وہ حصہ بنے. یہ یقیناً آج کا دن ہر لحاظ سے اہمیت کا حامل ہے. آج سب سے پہلے میں ذکر کروں گا اپنے پیارے نبی کے لیے یہ آج کرسمس کا شاندار موقع ہے اور کرسمس کے موقع پہ ہم سب مل کے یہ خوشیاں منا رہے ہیں اور کرسچن کمیونٹی کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی جو ہے مسلمان جو ہیں وہ بھی اس دن کو اسی طرح مناتے ہیں جیسے کرسچن مناتے ہیں. اس کے بعد بانی پاکستان حضرت قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا نام جو پوری دنیا میں ایک ایسا وجود رکھتا ہے جس کی مثال نہیں ملتی. ایک ایسا شخص جس نے دنیا ہی بدل دی اور ایک خطہ پاکستان جس کو آزاد کروایا. اور آج ہم خوش قسمت ہیں کہ ہم اس خطے میں بستے ہیں، رہتے ہیں. اور اسی طرح آپ کے میرے لیڈر میاں محمد نواز شریف صاحب جنہوں نے پاکستان کی خاطر ہر لحاظ سے اپنے تمام شعبتیں برداشت کی، لیکن پاکستان کو ترقی کرنے کے لیے، پاکستان کے لوگوں کے ساتھ چلنے کے لیے انہوں نے کبھی پیچھے نہیں ہٹے. اور آج بھی وہ جہاں بھی بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور ان کی فیملی پہ اپنی عافیت رکھے. یہاں پہ تمام ورکرز جو یہاں پہ موجود ہیں اور جو نہیں موجود وہ ان کے ہر اشارے پہ ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہے. اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب آپ ہم سب مل کے اس پاکستان کو